उस जनानाओं को बेहयाई की इंतहा उगड़ला वल्लाहिल अजीम दासी बेहयाई शुरोदा चे दासी बेहयाई ना अबू जहल और अबू लहबम पनाई गोख्तलेवा दासी बेहयाई दा अबू जहल और दा अबू लहब पदौर के वल्लाहिल अजीम कवा संगची इस्लामी मुआशरे की नन बेहयाई शुरोदा अबू जहल जिम दासी बेहयाई न करे जनाना पसड़ कुनो रोजी का मेरा जिस्म मेरी मर्जी हुई इश्तिहाराती बाकायदा छाप करी दी फ्लेक्सू ने बाकायदा छाप करी दी ऐलान करे दे छिपा 8 मार्च बांधे बा द लाहौर प बाजारुनु की इस्लामाबाद प चौकुनु की जनाना दगसी रोजी बेहयाया और दा ऐलान बकई चे जमंग जिस्म दे जमंग मर्जिदा जमा इज्जत मंदुरुनो दा जनाना द कमजे नराली खुमदाम द मुसलमानानो द कोरने जनाना दी द चाब और सर यवरिश्ते द चाब और सर बलरिश्ते दा द कमजे नराली दा जमंग उस्तासु द मुसलमानानो जनाने कंट्रोल न खबर बारशित रखा बाई मंग पल मुतालबात वालू जनाना हुई मंगा दीद पार रावतियू चमंग पल मुतालबात हासिल को द हुकूक निस्वा द जनानो च कम हुकूक दी आगा हुकूक मंगले इस्लाम तरोसा बोरी नदीरा करी मंग पल हुकूक बाई मंगवालू मंगा ताजो दाती वकी दे गम इस चासर निश्चय मंग जनानो तवायु दल्ला पफल्लो करम सरा टोलो जनानो तमंग दावायु चितासो द कम हुकूक गुख्तना कवे चितासो ला आगा हक इस्लाम तरोसन दे दर करे कम हक तासो गारे कबल इस्लाम तारीख गोरा यहूदियत तारीख मुताला का ईसाइयत तारीख मुताला का द हिंदुइज्म तारीख मुताला का अदियानो बातिलों की जनाना तबका दाब मनहूस गण लगी दला पकम कोरने की गिवा जनाना पैदाशोला दा कोर तबे दस्पीर वाले निस्बत गवलो चिता स्पीर कोर दे कला कलबा दासे गैरत किराल जितगा जनाना तबका बे जंदे पजमक की खवाला महवारी बीमारे की बे द गयानो पशान यौजे अगील जोड़ करे हो और लकस्पोल ची खलक तरकारी और खुराक वर कई आगा सिबे जनाना और सरा हाल कोलो तखपल हुकूक वाले इस्लाम वो मंगला हुकूक नहीं रही इस्लाम चे सुमर एहतराम जनाना वाला वर करे दे दासी यो दीनम नरे वर करे तासो खपल हुकूक भी जने खपल तारीख मुताला के इस्लाम चे कम इज्जत वर करे दे जनाना वाला कम आजादी वर करे दे जनाना वाला कम हुकूकी वर करे जनाना वाला बल्कि अदियान बातिलों की द जनानों पर मीरास के बिल्कुल हकम न हो जनाना हो जमुंग गुलामान दी संगे ची इस्तेमालो बसागा से मंगे इस्तेमालो ले शू इस्लाम हुई चिन्ना सरंगी ची द सड़ी पर मीरास के हिस्सा द दानंगी द जनानम पर मीरास के हिस्सा इस्लाम हो जनाना वाला दुमरा हक वर करे इस्लाम हो जनानोला तुमरा यो मकाम वर करे चिदखपली मूर पबारकी वही पैगंबर पाक फरमाई अल जन्नतो तहता अक़दामिल उम्महात दकम सड़ी दकमी जनाना या दकम सड़ी चे मूरी और दमोर खिदमतु कीनु दा जन्नत दमोर पखो के ले और ते जमा फगा के बची पैदा को मु न पैदा को के निकाह की गयो के निकाह न की अफसोस मकाम दे
आ गरबी अफकारों न खलक मुतासिर दी खा आ खलक चाही द हुकूक द जनानो बांधे खबरम नहीं खा इस्लामी मुआशरे की द बेहाय पैदा कोल द पारा किस्मा किस्म तरीकी रईस दी गर्ब के हो द जनानो इस्तेमाल दा सिकीगी आहो यो तुशी पेपर पशांति गणी दवादा अहमियत आइल नवर कई द गर्लफ्रेंड पस तरीका बाने इस्तेमाल नाइट क्लबों की पाई बाने गड़ागाने गई कलची द जनानो जवानी भी पाई शराब खूरी कई डाट गिरन नवर कई जिशाबा और चिकला अग जनाना दखबल उमर नवौरी और दारंगी बूढ़े तोप तरफ तरवानशी नो जुदाई और जे ब्या जोड़ के लिए ओल्ड होम पनुम बांधे आगे की तरमर गपोए ब्या गरीबाना ने इंतजार के दावे हुकूक मुसलमानान इस्लाम हुई जिना जनाना बली या मूरी जनाना बली या खूरी या बली लूखा तरमर गपोरे बधाई एहतराम पता बेहयाई लेरा आमद खा गरबी अफकारों न मुतासिर मुसलमानान बके मुब्तला जी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम न तपोस की जिमा खैरुल्लहुन्ना जनानो द पारसी शेख बेहतर जनानो द से बेहतर सहाबा विच अल्लाह व रसूलुहु आलम दा अल्लाह दा रसूल खपुई की पदे मसला अली रजी अल्लाह तआला अन्हु लाड़लो खपली बीबी फातिमा ने तपोस कई चे पैगंबर पाक यो सवाल करे रे प मजलिस की चे द जनानो द पारा कम यो सी ज्यादा बेहतर दे नो फातिमा और द जवाब गई आगा जनाना द पारा आगा सी बेहतर दे चे द जनानो बदन सड़ी नवीनी और सड़ी द जनानो बदन जनाना बदासी पहायाओ पैफत की वक़्त ते रही चे प्रति सड़ी दो यौ जीनत मुनविनी पता वन लगी पमाशर की चिदा जनाना द प्लान के कोर खजवा आगा चे बाहर मड़ी ज्वंदी द पार रवानी दासी हयाओ पैफत के बरवानी चे माओ तातब पता न लगी चिदा जनाना दक्कम कोर जनाना दख दासी पहाया फत बजान वक़्त ते रही अली रागे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जवाब गई पैगंबर पाक फरमाई छिदा जवाब ता दकन देनी वही माँ दकबल कोर वाला फातिमे नहीं सको पैगंबर पाक फरमाई इन्ना फातिमता बज़ातुम मिन्नी फातिमा जमात बदन टुकड़ा फातिमा जमात बदन टुकड़ा दा जवाब फातिमे कोले शुबल जान शुबल नन मुसलमानान जनाना अकबल आइडियल गरबी जिनकेज जान द पार जोड़ई लोयो लोई मोबाइल वरसरई द्वलिश्त द्रिलिश्त मोबाइल जनाना सर वरसर दी खास कर आगा जनाना चादी स्कूलुना कॉलेजुनु तजी हरी जिने सर मोबाइली प्लार वाला गस्ती रोर वाला गस्ती जाफसोस प बाजो खबरों बांधे हो गमा चे दगा माशरे की दगा सी मुसलमानान खपलु लुरियानु लखपलु जनानौला 50 और 60,000 रुपयों वाला मोबाइल आगस्ते जी खुद दीन प बाप की ब्या गरीबानान सिफरी ता मोबाइल यागी द कम जेने पैदा जनानो तो साजत दे चागी सर दे घटे घटे मोबाइल तो साजत दे वो प्यार वाला गस्ती कर आए पाग मोबाइलों की गरबी मीडिया गुरी दाइद अफकारों ना दाइद सीरत और सूरत न जनाना मुतासिर शी
نو بیا چې په سړکونو باندې روزي او دا اعلان کی چې میرا جسم میری مرضی، نو دا حاجی صاحب هم شکایت کی چې یاره مولوی صاحب خبر خو نه کنا، دا بل حاجی صاحب هم راشي خبر زه خبر امتزان خبر بیا هم دغه زنانه روزي والله العظیم کې بیا تم دفاع کی نوی نوی بیانات په سوشل میډیا باندې را روان دي، نوی نوی افتراعات او اختراعات او آرارا روان دي، فحاشی دون عروج کړي دي، دای وجه دا ده چې هر سړی خپل مسؤلیت ادا کوي نه، مسؤلیت نشته دی. اسلام کې زنانو د پاره د اذان اجازت نشته، د اقامت اجازت نشته. اسلام کې د زنانه طبقه د پاره چې امام په مونږ کې غلط شي، دا زنانه په आवाज سره فتح نشي ورکوله، دونه د ستر د پردي لحاظ دین اسلام ساتله، دونه اهمیت او دونه وقار اسلام زنانه ولور کړي دي. بلکہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ تر دې پوری د امت مسلمه د زنانو د پاره یو آئیډیل ګرځیدلې. فاطمہ حکم کو کله چې زمړ شم زما جنازه د کور نه د ورځې مو باسه، بلکې د شپې زما جنازه و باسه، اسنه چې پردي زنانه زما چر د کټو نه وی او ته هو روانه پلار کې لګ چې څنګه روانه زمونږ او ستاسو د کور نه چې زنانه وځي په کوم حیثیت رواني، دا هر څه ورته موتا مهیا کړي، اچھا مهیا کړي، موتا ورته مهیا کړي. آئیډیل ځان د پاره فاطمه جوړه کې، عائشه جوړه کې، حجی حاجره جوړه کې، صحابه کرامو زنانو پس روان شه. غربی میڈیا نہ متاثر کیږي، پلارانو تم دا پیغام دے، رونو تم دا پیغام دے، او دا محلے مشرانو تم دا پیغام دے. کنٹرول ساتے بے حیائی انسدادو کے سباب دویم راوتی چھ میرا جسم میری مرضی ہو تبے انسداد نشے کو لے خواہ. حاجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صفا مرمع پمینز کی منڈا والے و دوبود پیدا کولو دا پارا شریعت متحرہ ہو گو رے. اسلام چے کل راغے حکم ہو گو چے بین صفا والمروہ سایہ چے تاسو گوے، نو تاسو با نارینو تا دا حکم دے چاگا دریو گردشنو کی با منڈا واہے، خو زنانو تیویلی دی چے تاسو با منڈا نواہے. علن کی سنت د زنانو دے منڈا حاجری بی والدہ منڈا سڑی نہ دا والی، لیکن د زنانو سنت دا پا نارینو باندے فرس کی او زنانو توی چی نوے کوئے. دون احترام و لحاظ چرے اسلام ساتھ لے